का काम नहीं है, मगर मजबूरन हमें करना पड़ रहा है पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन को। अब आपके सामने एक अकेडमीज़ के हमने जिक्र किया, थोड़ी देर पहले भी बात कर रहे थे अकेडमीज़ पे। पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन इस वक्त पूरे पाकिस्तान में 18 अकेडमीज़ रन कर रही है, ठीक है जी। उन अकेडमीज़ में 18 वो अकेडमी और एक ये पाकिस्तान गोलकीपर स्पेशलाइज अकेडमी, 19 अकेडमी है। अब 18 अकेडमीज़ में पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन जो है वो हर बच्चे को 1000 रुपया पर मंथ देती है, उसको किट देती है, उसको शूज़ देती है, उसको हॉकी स्टिक देती है, जो उनकी रिक्वायरमेंट्स हैं जहाँ तक पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन अफोर्ड कर सकती है वो ज़रूर करती है। जो कि मैं समझता हूँ काम गवर्नमेंट का था। गवर्नमेंट को चाहिए था कि जो आज से कुछ साल पहले स्कूल लेवल से जब आप पास करते थे, आप कॉलेज के लिए जाते थे, तो स्पोर्ट्स में सीटें होती थी। हमारे पास एक चार्म होता था कि यार हमने पास होना है, उसके बाद हमारा कॉलेज में एडमिशन हो जाएगा, हम इंटर कॉलेजेट खेलेंगे 3 साल 2 साल, जब तक हम कॉलेज में हैं 2 साल इंटर स्कूल खेलेंगे, कॉलेज से पास होंगे हम यूनिवर्सिटी में जाएंगे या क्लब में जाएंगे। तो हमारे पास एक जो था ना हमारा सर्कल बढ़ता था हॉकी का। अब क्या हुआ है कि पिछले कुछ सालों से क्लब सिस्टम भी नीचे आया था, जिसकी वजह से हॉकी डाउन गई, स्पोर्ट्स बेसिस बंद हो गई, एडमिशन नहीं मिल रहा बच्चों को, तो वो शौक जो है वो कम हो गया। जो कि गवर्नमेंट का स्पोर्ट्स बोर्ड का, पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड का काम था, वो पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन को करना पड़ रहा है कि अब पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन मतलब है कि बच्चों को शौक पैदा कर रही है कि आप ग्राउंड में आएंगे, हम आपको ये फैसिलिटीज़ देंगे, आपको पॉकेट मनी देंगे, आप कह लें जी ट्रैवलिंग कन्वेंस देंगे, आपको पैसे, आप आके खेलना शुरू करें। तो मैं समझता हूं कि ये एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन का कि एटलीस्ट कुछ सामने आ रही हैं चीज़ें, जो अकेडमीज 1.5-2 साल से काम कर रही हैं। इस वक्त पाकिस्तान की जूनियर टीम में 1.5 से 2 साल के अरसे में जो बच्चे अकेडमीज में थे, उनमें से 5 प्लेयर इस वक्त पाकिस्तान की जूनियर टीम में। तो मतलब है कि 2 साल के अंदर वो रिजल्ट्स आना शुरू हुए। तो मैं समझता हूँ इंशाल्लाह ताला हम इसको और फोकस्ड करेंगे और इसमें और जदीद लेटेस्ट ट्रेनिंग के हवाले से जितनी भी इंफॉर्मेशन होगी हमारी कोशिश होगी। अच्छा, हॉकी फेडरेशन, आपने स्कूल हॉकी, आप समझ, आपके ख्याल में वो बिल्कुल ख़त्म? मैंने सुना है कि शायद स्कूल्स को हॉकीज़ वगैरह भी डिस्ट्रीब्यूट की थी फेडरेशन ने। खैर वो एक अलग बिल्कुल किस्सा है। पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड या पाकिस्तान की जो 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 स्कूल्स को जो इदारा चलाता है, शायद बोर्ड ऑफ सेकेंडरी एजुकेशन या दूसरा जो हमारे तालीमी बोर्ड है, उनके साथ कोलैबोरेशन में कोई काम नहीं हुआ इस हवाले से? देखिए, एक टाइम था जब हम स्कूल से पास करके कॉलेज में गए। मेरा ताल्लुक हबीब पब्लिक से है, मैंने हबीब पब्लिक स्कूल कराची से पढ़ा है जी। मैं हूँ, सबसे पहले मैं अपने तो सबसे बड़े लेजेंड हैं हमारे हबीब पब्लिक के पूरी दुनिया के, जिन्होंने हसन सरदार, अयाज महमूद, सफदर अब्बास, कमर इब्राहिम, मैं खुद बजाते हबीब पब्लिक से मैट्रिक किया मैंने, कामरान अशरफ, सुहेल अब्बास, अब्बास हैदर, हैदर हुसैन, इजाज खोखर, मतलब है हो सकता है मुदस्सर जो सफदर अब्बास का बेटा है। ये वो प्लेयर्स हैं जिन्होंने पाकिस्तान जूनियर, पाकिस्तान सीनियर को ओलंपिक्स तक में रिप्रेजेंट किया है। अब क्या हो गया है कि वही बात जो मैंने कहा कि जो स्कूलों का काम था, जो बोर्ड्स का काम था कि वहाँ पे हॉकी होती थी तो लड़के ऊपर आते थे, अब हम जो हमारी जिम्मेदारी में, पीएचएफ की जिम्मेदारी में ये भी आ गया है कि अब आपने स्कूल में भी हॉकियाँ देनी है, जो इससे पहले कभी नहीं हुआ। स्कूल में आपने बॉल्स भी देने, कई स्कूल जैसे आपने खुद जिक्र किया कि आपने सुना है और मुझे भी पता है कि कई स्कूलों में, कई क्लबों में जो है पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन जो है वो सपोर्ट कर रही है। इवन कि मैंने यहाँ तक सुना है कि कराची में जो कराची के सेक्रेटरी हैं फारूक साहब, उन्होंने, वासी जलील साहब ने कई क्लबों को हॉकियाँ दी हैं कि आप खेलना शुरू करें, आपको रजिस्टर्ड किया जाए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा इसमें शौक पैदा हो। बहुत सारे एकेडमीज भी बनी है, हनीफ साहब की, हनीफ भाई का तो 12 महीने गेम होती है, मैं खुद वहाँ जाके खेलता हूँ बिल्कुल, और इफ्तिखार सैयद एकेडमी है जहाँ पे फ्लड लाइट में प्रैक्टिस होती है। बिल्कुल, वो सारी चीज़ें तो हैं अपनी जगह। मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि अगर हम ग्रास रूट पे ही रह के बात करें तो पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन की 18 एकेडमीज, एक ये वाला कैंप, उसके बावजूद इस पूरे टेन्योर में 2 साल में, जब से जुलाई 2008 से आए हैं, आप परफॉर्मेंस हॉकी टीम की और फेडरेशन की कैसे देख रहे हैं? अगर आसिफ मैं यहाँ ये बात करूँ कि इंडोनेशिया में सुनामी आया था, तबाह हो गया था, उसके बाद भी वो लोग जी रहे हैं। मैं समझता हूँ पाकिस्तान हॉकी का सुनामी था जब पाकिस्तान हॉकी जब 12वें पोजीशन पर चली गई थी, और इसी फेडरेशन ने दोबारा से इसको रिवाइव किया, और पिछले 8 महीने के अंदर पाकिस्तान सीनियर टीम ने 5 टूर्नामेंट्स का फाइनल खेला है। तो एक चीज़ जो बिल्कुल सतह हस्ती से मिट जाए, मतलब है टारगेट ही होता है ना इंसान का कि आपकी क्या फोकस है। आपने वर्ल्ड कप फोकस किया हुआ था, सारा साल आप जीतते रहे, अनफॉर्चुनेटली अचानक वो एक ऐसा इंसिडेंट हुआ वर्ल्ड कप का कि लोगों ने बातें करना शुरू कर दी। उनका राइट है, बातें करें, नो प्रॉब्लम, मगर आप देखें उसके बाद एकदम जो हमने कम बैक किया है हॉकी में, हमारी एशियन गेम्स में 20 साल के बाद कामयाबी आई। अब भाई एशियन लेवल पे एशिया की टीमें आएंगी,
ٹھیک ہے, یورپین ٹیمیں نہیں آئیں گی. لوگوں نے کہہ دیا کہ جی یہ کہ ورلڈ کلاس ٹورنامنٹ یہ اپنی اپنی پرسیپشن ہے انسان کی کہ اس کو کس چیز سے دیکھتا ہے. اگر آپ وہی ٹورنامنٹ ہار کے آتے تو لوگوں نے کہنا تھا بتاؤ ایشیا میں بھی نہیں جیت سکے. اب آپ یہ دیکھیں ہم نے سینئرز کو ریسٹ دیا تاکہ یہ جونیئرز کو ایک ایکسپیرینس ملے. اس وقت جو پاکستان ہاکی کا اولمپکس کی پریپریشن کے لیے جو پول بنا ہوا ہے اس میں 22-23 لڑکے ہیں جو کہ مسلسل ٹورز پہ ہیں یا کسی ٹورنامنٹس میں. اس میں سے کوئی لڑکا ایسا نہیں ہے اس سیٹ اپ سے کہ جو اولمپک سیٹ اپ میں نہ ہو. ہر سینئر اور جونیئر موجود ہے. میں بھی کہ آج ہمیں بات کر رہے ہیں جب آپ اس کو ٹیلی کاسٹ کریں اس وقت تک کیمپ اناؤنس ہو جائے اور پتہ نہیں کہ وہ سینئر پلیئرز واپس آ جائیں, کیونکہ فیڈریشن نے یہ نہیں کہا, سلیکشن کمیٹی نے یہ نہیں کہا یہ سینئر فارغ ہو گئے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت اچھا پلیٹ فارم ملا ہے پاکستان سینئر ٹیم کو اپنی اولمپکس کی پریپریشن کے لیے. اتنے بڑے سیٹ بیک کے بعد انہوں نے ایک سال کے اندر اتنی ریکور کی. آپ دیکھیں چیمپئنز ٹرافی میں پچھلے کتنے سالوں سے ٹیم نہیں تھی, آپ کی ٹیم کی واپسی ہوئی. اولمپکس کے لیے پورے ورلڈ سے پاکستان کی ٹیم پہلی ٹیم تھی جس نے کوالیفائی کیا. اب کوالیفائنگ راؤنڈ شروع ہوئے ہیں, ساؤتھ افریقہ نے کوالیفائی کیا. مگر چیمپئنز ٹرافی بھی تو ہے نا ایک, آپ دیکھیں آپ کو دیا اس پرفارمنس کی بیس پہ آپ کو بالکل دیکھیں نا آپ کو پارٹیسپیشن ملی نا اس میں پچھلے کئی سال سے. تو اب دیکھیں یہی چیز ہوتی ہے کہ ایف آئی ایچ میں آپ کے سیکٹری کی یا آپ کی فیڈریشن کی کتنی سے ہے. جب آپ کی سے ہی نہ ہو, اب آپ دیکھیں پاکستان جونیئر ٹیم آصف باجوہ جب واپس آئے تو وہ ایز اے رول مطابق کہ جو ایشیا کپ کا ونر اور رنر اپ ہوتا ہے وہ جونیئر ورلڈ کپ کھیلتا ہے, جونیئر ایشیا کپ کا. پاکستان نہیں تھی, پاکستان کو ایز اے ٹوکن پارٹیسپینٹ آپ نے ان کرایا کیونکہ آپ نے ایف آئی ایچ میں انٹرنیشنل ہاکی میں اپنی ایک سے بنائی جس کی بات سنی گئی. اس کے بعد ہم نے جب وہ ٹورنامنٹ کھیلا, جب ہم ٹورنامنٹ میں ایز اے ٹوکن پارٹیسپینٹ تھے اور ہم اس ٹورنامنٹ میں 5ویں پوزیشن پہ آتے ہیں. اب مجھے ایک سوال کا جواب, اب تو مشکل پی ایچ ایف نے اپنی اس کا مطلب خود بڑھا لی, جونیئر لڑکوں کو چانس دیا, ہماری بینچ ماشاءاللہ بہت مضبوط ہے. اب آگے ایک تو آسٹریلین ٹور ہے, اس کے بعد چیمپئنز ٹرافی ہے. اب اس میں ڈیلیما نہیں ہے کہ ریحان اشرف اپنا ریحان بٹ کو کھلائیں, ذیشان اشرف بھی کہتا ہے میں تیار ہوں واپس آنے کے لیے, لیکن عمران کی پرفارمنس دیکھیں, عمر بھٹا, یہ سارے لڑکے جتنے ینگ ہیں مشکل میں پڑ گئے ہیں. میں سمجھتا ہوں اگر میں اس ٹیم کا مینیجر یا کوچ ہوں, میرے لیے ایک بہت اچھا سائن ہے کہ پازیٹو سائن ہے کہ ایک ہیلدی کمپٹیشن پیدا ہوا. آپ جونیئرز لے کے گئے, آپ فائنل کھیلے, آپ کی فیس سیونگ ہے, آپ بات کر سکتے ہیں کہ جی ہم جونیئر لے کے گئے تھے, ہم نے جونیئر کو ٹرائی آؤٹ کیا. اوکے, اب آپ کے جسٹ سپوز کہ اگر یہ سینئر واپس آ جاتے ہیں, ٹھیک ہے, اگر سینئر پرفارم نہیں کر پاتے تو آپ کو ایٹ لیسٹ وہ جونیئر تو بیک اپ میں تھے نا. اگر آپ ان جونیئر کو بالکل بیک اپ سے نکال دیں گے, ان کو چھوٹے موٹے جیسے ایشیا چیمپئنز ٹرافی تھی اس کا آپ ان کو ایکسپوجر نہیں دیں گے یا چیمپئنز ٹرافی میں ان کو ایکسپوجر نہیں دیں گے, سو ہاؤ دے کین پلے ان دی اولمپکس. تو اب بیچ میں اب آپ کے پاس ایک ہی ٹور ہے چیمپئنز ٹرافی سے پہلے, اب وہی ضرور ایک ہے, آپ کے میچز کافی ہیں. آپ نے بیفور اولمپکس جو ہے آپ نے تقریباً اس وقت جب ایشیا کپ ایشین چیمپئنز ٹرافی کی پریپریشن ہو رہی تھی اس سے پہلے جو یہ ہالینڈ گئے تھے اور بیلجیم گئے تھے, اس وقت میں نے جو ان کا چاک آؤٹ ہوا پلان دیکھا تھا, جو ان کے میچز ہیں وہ 70 کے قریب انہوں نے بیفور اولمپکس میچز کھیلنے. ابھی بھی میرے حساب سے ان کے 55-50 میچ باقی ہیں. تو بہت ہیلدی ٹریننگ اور میچز جو ہیں آرگنائز کیے گئے ہیں, کیونکہ اگر آپ بڑی ٹیموں کو جب مد نظر رکھتے ہیں لائک ہالینڈ, جرمنی, اسپین, آسٹریلیا, بیلجیم, لوگ کہتے ہیں بیلجیم کی ٹیم جو ہے وہ کچھ نہیں ہے. میں ان کو یہاں پہ یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ میں لاسٹ ایئر بیلجیم گیا تھا, وہاں پہ ہماری پاکستان ٹیم بیلجیم سے ہاری تھی. اس وقت آصف لوگوں کی انفارمیشن کے لیے میں بتاتا جاؤں کہ ورلڈ ہاکی میں جتنا ڈیولپمنٹ پہ پیسہ پورے ورلڈ میں بیلجیم خرچ کر رہی ہے, کوئی دنیا کی ٹیم نہیں خرچ کر رہی, یا پاکستان خرچ کر رہی ہے اپنی ڈیولپمنٹ پہ. اس وقت ریکارڈڈ اماؤنٹ ہے جو بیلجیم کی ٹیم جو ہے وہ اپنی گرومنگ پہ, اپنی اکیڈمیز پہ, اپنے ینگسٹرز پہ خرچ کر رہی ہے. تو ان کو ریزلٹس ملنا شروع ہو رہے ہیں, اور وہ ہلکی ٹیم نہیں. آپ دیکھیں, میں آج بھی آپ کو بتا رہا ہوں کہ بیلجیم کی ٹیم جو ہے جب وہ اولمپکس کے لیے کوالیفائی کرے گی وہ بہت بڑا سرپرائز کرے گی اولمپکس میں. تو ان جیسی ٹیموں کو آپ آج کل کی ہاکی میں مطلب ہے اگنور نہیں کر سکتے. لائک جاپان کی ٹیم ہے, آپ جاپان سے ہارے. آپ پچھلے سال ہیمبرگ ماسٹر میں اگر دیکھیں تو جاپان نے جرمنی کی ٹیم کو 4-1 سے ہرایا ہے. تو مطلب ہے کہ ہر جگہ اب جو ہے لیٹسٹ ٹیکنالوجی, ہائی پرفارمنس کوچنگ کورسز ہوتے ہیں, جو ہے ایف آئی ایس سے ایفیلیٹڈ کورسز ہوتے ہیں, وہ وہ جو کوچ ہیں وہ ٹیموں کے ساتھ ریلیٹڈ ہیں. تو کوچز کی ٹریننگ کا کوئی پروگرام چل رہا ہو پی ایچ ایف کا, ایسا کچھ؟ بالکل, دیکھیں ابھی بہت اچھا سوال ہے آپ کا کہ آپ کی بیک گراؤنڈ میں اس وقت ٹریننگ ہو رہی ہے گول کیپرز کی. میں اس ٹیم کا ہیڈ کوچ ہوں, اس کیمپ کا چیف کوچ ہوں. میرے ساتھ جو 2 گول کیپرز لگائے گئے ہیں جن کو اس وقت میں ٹرینڈ بھی کر رہا ہوں, اور وہ میری غیر موجودگی میں اس وقت میں یہاں موجود ہوں, اور وہ آپ
दोनों ट्रेनिंग करा रहे हैं। PHF का ये भी एक टास्क है कि साथ साथ प्लेयरों के हम, क्योंकि एक गोलकीपर एक बहुत बड़ा डिपार्टमेंट है, आप अकेले इसको हैंडल नहीं कर सकते। डिफरेंट जोन्स में आप डिफरेंट प्रोविंसेस में इनको ऑर्गेनाइज करेंगे। तो ये 2 गोलकीपर्स हैं, लाइक गफूर अहमद है, हबीब बैंक से खेलते रहे, इंटरनेशनल गोलकीपर हैं। साबिर हैं, ये पंजाब से भी खेलते रहे और पाकिस्तान जूनियर के लिए भी खेलते रहे कैंपों में। तो ये एक कोचेस को भी जो है यहाँ पे हम ग्रूम कर रहे हैं। इसके बाद ये जाएंगे अपने जोन्स में, अपने प्रोविंसेस में, वहाँ जाके और एकेडमीज में भी जा सकते हैं। बिल्कुल, ये अकेडमी से रिलेटेड है। जो साबिर अली हैं इस वक्त पाकिस्तान की जो अकेडमी सियालकोट की है वहाँ पे हैं, और ये गफूर साहब जो है हैदराबाद की अकेडमी से। अच्छा, बाजवा साहब ने अपने शहर में इनको, अपने शहर का आदमी भेजा है ना, फिर अब लोग ये बातें करेंगे। नहीं, ये तो खैर ऐसे अहमद, ये तो हाँ कंट्रोवर्सी में हम ले जा रहे। प्रोग्राम का टाइम भी खत्म हो गया। पाकिस्तान हॉकी टीम के लिए आपको क्या नजर आता है अगला टूर और फिर चैंपियंस ट्रॉफी में आप क्या देखते हैं? मैं बीइंग एन एक्स ओलंपियन और एक्स कैप्टन और कोच, वेल विशर ऑफ हॉकी, मैं ये समझता हूँ कि जी मेरी सबसे पहली चीज़ तो ये कि नेक तमन्नाएं पाकिस्तान टीम के साथ है, पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन के साथ हैं, क्योंकि मैं इस फेडरेशन का हिस्सा हूँ, इस टीम का हिस्सा हूँ, कोच रहा हूँ, खेला हूँ इनके साथ। तो मैं समझता हूँ कि इस टीम में इतनी पोटेंशियल है कि ये टीम आपको ओलंपिक्स में बहुत अच्छे रिजल्ट्स देगी। चले, अहमद आलम साहब जो कि 2 ओलंपिक्स खुद भी खेल चुके हैं, बड़ी अच्छी परफॉर्मेंस टीम की वहाँ रही थी। ये भी उम्मीद कर रहे हैं, हम भी उम्मीद कर रहे हैं। इस प्रोग्राम से मुझे इजाज़त दीजिए, अगले प्रोग्राम में किसी और जगह आपसे मुलाकात होगी। खुदा हाफिज़।